मदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज़मीन में हालात की दुरुस्ती के बाद इनमें बगाड़ पैदा ना करो और अल्लाह को खौफ और उम्मीद से पुकारो, यकीनन अल्लाह की रहमत नेक किरदार लोगों से करीब है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं वही तो है अल्लाह पाक जो अपनी रहमत से यानी बारिश से बेशतर हवाओं को खुशखबरी के तौर पर भेजता है, हत्ता कि वो हवाएं भारी बादलों को उठा लाती हैं तो हम इन बादलों को किसी मुर्दा इलाके की तरफ चलाते हैं, फिर इससे बारिश बरसाते हैं तो इसी मुर्दा ज़मीन से हर तरह के फल निकालते हैं। इसी तरह हम मुर्दों को भी ज़मीन से निकाल कर खड़ा करेंगे, शायद इस मुशाहिदे से तुम कुछ नसीहत हासिल करो। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उम्दा ज़मीन अपने परवरदिगार के हुक्म से खूब सब्ज़ा उगाती है और जो ख़राब होती है इससे जो कुछ थोड़ा बहुत निकलता है वो भी नाकिस होता है। इसी तरह हम अपनी आयात को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इन लोगों के लिए बयान करते हैं जो शुक्र बजा लाते हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने नूह को इसकी कौम की तरफ भेजा तो इसने कहा ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो जिसके बग़ैर तुम्हारा कोई इलाह नहीं, मैं तुम पर एक बड़े दिन के अज़ाब वाक़या होने से डरता हूँ। इसकी कौम के सरदारों ने कहा हम तो तुझे ही सरी गुमराही में देखते हैं। हमारा आज का सबक आयत नंबर 61 से लेकर आयत नंबर 65 तक है, तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाला या क़ौमी लैसा बी दलालतुम वलकिन्नी रसूलुम मिर रब्बिल आलमीन। इसने कहा बरादराने कौम मैं गुमराही में पड़ा हुआ नहीं बल्कि मैं तमाम जहानों के परवरदिगार का रसूल हूँ। अब जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला की तरफ बुलाया और उन्हें कहा कि अल्लाह की नाफरमानी ना करो, इसके साथ शरीक ना बनाओ, सिर्फ़ अल्लाह की इबादत करो, मैं तुम पर एक शदीद अज़ाब का जो ख़तरा है वो मंडलाते हुए देख रहा हूँ। तो कौम के सरदारों ने कहा हम तो तुझी को गुमराही में देखते हैं, हम तो गुमराह नहीं हैं। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि बरादराने कौम मैं गुमराही में पड़ा हुआ नहीं हूँ, मैं अल्लाह ताला की तरफ से मुंतखब करदा रसूल हूँ। आयत नंबर 62। उबल्लिगुकुम रिसालती रब्बी व अंसहु लकुम वअलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून। मैं तुम्हें अपने परवरदिगार का पैगाम पहुँचाता हूँ और तुम्हारी खैर ख्वाही कर रहा हूँ, क्योंकि जो कुछ मुझे अल्लाह की तरफ से मालूम है इसे तुम नहीं जानते। नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब में कहा कि गुमराही में मैं नहीं बल्कि तुम लोग गुमराही में पड़े हुए हो। मैं जो कुछ भी कह रहा हूँ मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा बल्कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ और इस हैसियत से अल्लाह का पैगाम तुम तक पहुँचा। अगर तो तुम लोगों ने मेरी दावत को कबूल कर लिया तो इसमें तुम्हारी ही भलाई और खैर ख्वाही है, और अगर तुमने झुटलाया तो अज़ाब इलाही से नहीं बच सकते। आयत नंबर 63। अवअजिबतुम अन जाअकुम ज़िक्रुम मिर रब्बिकुम अला रजुलिम मिनकुम लियुंज़िरकुम वलितत्तक़ू वलअल्लकुम तुरहमून। क्या तुम्हें इस बात पर ताज्जुब है कि तुम्हारे पास नसीहत तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक ऐसे आदमी के ज़रिए आई है जो तुम्ही में से है, ताकि वो तुम्हें बुरे अंजाम से डराए और तुम नाफरमानी से बचो और तुम पर रहम किया जाए। बहुत से अंबिया की दावत के जवाब में मुनकरीन की तरफ से इस तरह के ही एतराज़ात उठाए जाते हैं। उनमें से एक एतराज़ ये होता है कि हमारे जैसे आदमी हो अल्लाह के रसूल तुम कैसे हो सकते हो। इस मकाम पर गो इस एतराज़ का जवाब नहीं दिया गया, ताहम बहुत सारे मकामात पर कुरान पाक में इस एतराज़ का जवाब दिया गया है कि इंसानों की हिदायत का इसके सिवा कोई ज़रिया मुमकिन ही नहीं कि इन्हीं में से एक रसूल मबऊस किया जाए जो इन्हीं की ज़बान में इन्हें अल्लाह का पैगाम बेहतर तरीके से पहुँचा सके, अल्लाह के अहकामात पर ख़ुद भी अमल दरामद हो और अपनी ज़िंदगी में अमली जामा पहनाते हुए लोगों के लिए एक अमली नमूना अपने आप को ज़ाहिर करे। आयत नंबर 64। फ़कज़्ज़बूहु फ़अन्जयनाहु वल्लज़ीना मअहु फ़िल फ़ुल्कि व अग़रक़नल लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना
إنهم كانوا قوما عمين۔ چنانچہ انہوں نے نوح کو جھٹلایا تو ہم نے نوح کو اس کے ساتھیوں کو جو کشتی میں سوار تھے بچا لیا اور ان لوگوں کو غرق کر دیا جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا، بلا شبہ وہ اندھے لوگ تھے۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو 9.5 سال تبلیغ کی تھی۔ نوح علیہ السلام کا قصہ قرآن پاک میں بہت سے مقامات پر مذکور ہے، ہر موقع پر کوئی نہ کوئی تفصیل مل جاتی ہے۔ اب جب اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا کہ جن لوگوں نے حضرت نوح علیہ السلام کو جھٹلایا تو ہم نے نوح علیہ السلام کو اور اس کے ساتھیوں کو جو کشتی میں سوار ہوئے تھے بچا لیا اس عذاب سے جو اللہ تعالیٰ نے ان پر نازل کیا تھا، اور باقی جو نافرمان لوگ تھے انہیں غرق کر دیا گیا کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات کو جھٹلایا تھا، بلا شبہ وہ لوگ اندھے تھے۔ 9.5 سال کی تبلیغ کے نتیجے میں بھی مٹھی بھر لوگ اور بعض اقوال کے مطابق صرف 40 آدمی آپ پر ایمان لائے تھے۔ جب نوح علیہ السلام باقی لوگوں کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تو آپ نے ان کے حق میں بد دعا کی کہ یا اللہ ان میں سے اب کسی کو بھی زندہ نہ چھوڑنا، کیونکہ جس حد درمی سے یہ مجھے جھٹلا رہے ہیں ان کی اولاد بھی اب فاسق و فاجر ہی بنے گی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کشتی تیار کرنے کا حکم دیا۔ پھر جب سیلاب آنا شروع ہوا تو آپ نے اس سے ذرا پہلے اپنے پیروکاروں کو اس میں سوار کیا، یعنی کہ کشتی میں، اور جانداروں کا ایک ایک جوڑا بٹھا لیا اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق۔ پھر سیلاب اس وسیع پیمانے پر آیا جس سے یہ ساری کی ساری بدکار قوم ڈوب کر مر گئی۔ اب یہاں پہ جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ اندھے تھے، اندھے اس لحاظ سے تھے کہ انہوں نے نہ حق اور باطل میں تمیز کی، نہ اپنے نفع کا سوچا، بلکہ ایسے ہٹ درم واقع ہوئے تھے کہ اندھے ہو کر اپنی سرکشی میں حضرت نوح علیہ السلام کی تغذیب اور بغاوت پر ڈٹے رہے، مگر بت پرستی سے باز نہ آئے۔ ایک دوسرے کو تاکید کرتے رہے تھے کہ دیکھو نوح علیہ السلام کے کہنے پر چل کر کہیں اپنے معبودوں کو نہ چھوڑ دینا۔ آیت نمبر 65۔ وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ۔ اور قوم عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی ہود کو بھیجا۔ اس نے اپنی قوم کے لوگوں سے کہا، اللہ کی عبادت کرو جس کے بغیر تمہارا کوئی الہ نہیں، کیا تم اللہ سے ڈرتے نہیں؟ طوفان نوح کے بعد بھی ایک مدت سیدنا نوح علیہ السلام زندہ رہے۔ پھر اس طوفان کے تقریباً 600 سال بعد سیدنا ہود علیہ السلام کو قوم عاد کی طرف بھیجا گیا۔ یہ سام کی اولاد میں سے تھے جو عاد عرب کی قدیم ترین قوم تھی۔ یہ قوم بڑی قد آور، مضبوط اور سرکش تھی، رہنے کے لیے زمین دوز شہروں کے شہر بسا رکھے تھے اور بت پرستی میں بری طرح پھنسے ہوئے تھے۔ سیدنا ہود علیہ السلام نے انہیں بت پرستی سے منع کیا اور سمجھایا کہ یہ بت کسی کا نہ کچھ بگاڑ سکتے ہیں نہ سنوار سکتے ہیں، لہٰذا صرف ایک اللہ کی عبادت کرو جو ہر چیز کا خالق اور مالک ہے اور ہر قسم کے اختیارات صرف اسی کے قبضہ قدرت میں ہیں، لہٰذا اپنی غلط روش سے پرہیز رکھو۔ اب قوم عاد نے آگے سے کیا جواب دیا حضرت ہود علیہ السلام کو، ہم وہ نیکسٹ لیسن میں دیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔